अर्ज कर रहा हूँ कि जो भी आप मेरे बारे में कहना चाहते हैं, मैंने आपको खुद दावत देकर बुलाया है। आप कहना चाहते हैं कह लें। भाई मैंने गालियां दी हैं लोगों को, मैं गाली भाई बाज हूँ, आप खुद अपने मैंने लोगों जुबान मुबारक से बताएं ना। मैं तो आपसे सवाल कर रहा हूँ। शार्प शूटर कुरान हदीस बयान करते हुए गाली देता है, आप उसके खिलाफ बोल देते हैं और आप लोगों को ये कहें वो भी क्योंकि मैंने उन्होंने उसका भी आपको नाम नहीं लिया, उसका मैंने नाम नहीं लिया। वो तो मैंने सिर्फ आपको बताने के लिए अभी बताया है कि जब मैं नाम बात कर नहीं रहा था लिया, मेरे किसी जहन में वो को शार्प कहा ना। शूटर था कि वो कल परसों मतलब मुसलमानों की ये हालत में बयान कर रहा था। मोहतरम आमिर रजी साहब, देखें ये जो है चालबाजियां तो अच्छी बात नहीं होती ना। किसी को तो आपने कहा, मैं चालबाज वही हूँ, मैं बात मक्कार हूँ, आपने और कोई खुद मेरे की है। लिए मत। आमिर रजी साहब, आपने वही बात खुद की है, लोगों को ये कहा है, किसी को भी कहा हो जिसने आपके वालदा को गाली दी, मानता हूं। आपने उसको तो कहा ना कि ईदी के झूले से उसके माँ ने उठाया है, हाँ हाँ मैंने उसको तो कहा। हरामी कहा आपने। हरामी आप कह लें, मैंने तो उसको जो कहा है वो मैंने कहा है। हाँ, हरामी नहीं कहा, बस आप थोड़ा सा मतलब बातों में मुलम्मा करना जानते हैं, ठीक है। आगे अच्छा, ये जो ईदी बताइए। का झूला होता है वो सारे उसमें हरामी नहीं होते बच्चे। हलाली होते हैं। गरीब गरीब भी कोई बच्चा छोड़ जाता है, जिनके घर में नहीं ना होता, आटा दाना नहीं होता। गरीब औरत भी, कई ऐसे वाकयात हुए हैं कि वो अपनी बेटी जनी है, उन्होंने तो उनके पास नहीं था तो वो वहां छोड़ गए। ऐसे वाकयात भी हुए हैं। बहरहाल हाँ हाँ ठीक है, बड़ा अच्छा आपने जवाब दे दिया, खुश हो नहीं, गया आप मैं। कह दें मैंने हरामी कहा है, कोई बात नहीं है। ये मैं क्यों कहूँ, मैंने जितने आपने कहा उतना ही कहूंगा ना। आप उसकी तावील कर सकते हैं ना भाई। अगर आप अब उतना कह रहे हो तो फिर तो उन्होंने कह रहे होते हरामी कहा है। तो मैं आप तो कह रहे हैं मैंने हरामी कहा है। मैं इसी से यही समझा हूं, आपने अच्छा मुलम्मा करके बताया है, ठीक। हाँ, अब मैं आगे, मुलम्मा करी करता हूँ। अगर आमिर नजीर साहब आगे ये बताइए कि आपने जो ये कहा कि आप खवातीन की शलवार उतार देंगे और हजरत अली की सुन्नत है, क्या ये दुरुस्त कहा आपने? अभी भी मैं उस पर कायम हूँ। मैं तो किसी बात से भागा ही नहीं हूँ। अभी भी आप मैं बड़े उस हैं पर ना, कायम हूँ कि बड़े हैं ऐसी ना, खवातीन, बड़े हैं। हाँ ऐसी खवातीन आप जो जी जी मुस्लिम काज को डैमेज करने वाली, मुसलमानों की मुखबरी करने वाली, मुस्लिम उम्मत को और अहले इस्लाम को नुकसान देने वाली हों, उनको नंगा करना ये मौला अली की सुन्नत है, यानी उनका कौल है कि नंगा कर देंगे अगर तुमने तो ये ना दिया ठीक है, तो। ठीक बहुत, हाँ। तो अच्छा, फिर जब दो शिया जब आए थे आपके पास तो आप सहमे हुए थे, आपने कहा नहीं नहीं मैंने तो मिर्जा जी का वो किताब पढ़ के सुनाया है, और फिर आपने सही बात नहीं बताई और उनको उनके दामन में छोड़ दिया और वो वहां चले गए, उनको खूब गालियां पड़ी। तो आप उनको भी बता देते कि हाँ मैंने ये कहा है। उस वक्त आपने गलत बयानी क्यों की? मैंने क्या कहा उनको? जब दो शिया आपके पास आए थे, उन्होंने कहा कि मोहतरम हमने तो ये सुना है कि आपने ये कहा कि हजरत अली की सुन्नत है खवातीन के कपड़े उतार देना। आपने ये कहा कि नहीं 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 नहीं, हमने तो ये नहीं कहा है, असल में मिर्जा ने अपने किताब में ये लिखा है। वहां से कोई हदीस भी निकाल कर आप लोगों ने पेश किया, आप थे और आपके जो दस्तु बाजू हैं, वो क्या नाम है, क्या नाम है उनका, अमीनी, वो और बाकी जितने भी थे, उनको समझा बुझा के तसल्ली दे के कि हम बड़े शरीफ हैं, हमने ये बात की नहीं है, ये बात कादियानियों की है, आप पिलाना रोड है वहीं जाइए। और वो बेचारे दोनों वहां पर चले गए। उन्होंने कहा कि भाई वो मोहतरम तो ये कह रहे हैं, ये तो आपकी किताब में है। उन्होंने खूब इनको गालियां दी और वो चले गए। फिर उस वक्त आपने गलत बयानी क्यों की थी? मेरे सामने तो आप दिलेर हैं, आप ये कह रहे कि आप अभी भी उसको कहेंगे, उस वक्त आपकी दलेरी कहाँ चली गई थी? इसके बारे में मैं सिर्फ यही कह सकता हूँ, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अगर ये बात जो आप बयान कर रहे हैं कि कोई दो शिया आए तो मैंने कहा कि मैंने तो ये बात नहीं कही, बल्कि मैंने तो ये मिर्ज़ा कादियानी की कोई रवायत पेश की है, अगर मैंने ऐसा कहा हो, मैं सब के सामने कैमरा ऑन करके वीडियो रिकॉर्ड करके आपसे भी माफ़ी मांगूंगा, उन शियों से भी माफ़ी मांगूंगा, टिकटॉक ही छोड़ दूंगा, 1000 यूरो आपको इनाम भी दूंगा। लाएं वो मेरी हाँ वीडियो जिसमें हो, हजारों वीडियो। जिसमें भाई 10,000 डॉलर जी एक कहाँ मिनट गए? सब्र तो कर लें। ये 1000 यूरो आपका ज़ाती है कि अगर आप वो जो अभी आपने बात बयान फरमाई है इसको पेश कर दें, 1000 यूरो भी देंगे, टिकटॉक भी छोड़ देंगे, माफ़ी भी मांगेंगे और सब के सामने
इकबाल जुर्म भी करेंगे कैमरा ऑन करके। ये कहाँ से आपने बात सुनी, ये कहानी शरीफ जो आपने सुनाई है? ये मेरा अल्लाह जिसने ज़मीन और आसमान को पैदा किया, मैं खुद उस ब्रोड में मौजूद था जब दो शिया आए। आप इनकार कर ले क्योंकि आप बड़े हैं और आपके पास नहीं, मैंने पैसा भी इनकार है। कर दिया कि मैंने ये बात कही नहीं है। सुन तो ले, अब सुन तो ले, आपने इनकार कर दिया, सुन तो ले। मैं उस ब्रोड में मौजूद था जब दो शिया आए और उन्होंने आपसे पूछा, आपने कहा कि हमने नहीं कहा। जाहिर बात है आपके बहुत सारे दस्तो बाजू भी हैं ना, यहाँ से मीर ये आ मैंने गया। कहा कि मैंने नहीं कहा। अच्छा, एक मिनट भाई, बात मुकम्मल होने दीजिए। इसको दोहरा के कहें कि मैंने कहा कि मैंने ये बात नहीं कही। मेरी बात पूरी सुन लें, आपको मेरी पूरी बात सुननी होगी। सुने जब दो शिया आए आपके ब्रोड पे, आपसे यही सवाल था कि आपने ये कहा है कि हजरत अली की सुन्नत है औरतों के कपड़े उतार देना। आपने ये कहा है या नहीं कहा? आपने कहा मैंने ऐसा नहीं कहा है, बल्कि वो एक अब आप अस्तगफिरुल्लाह, ये शरीफ है ना, अस्तगफिरुल्लाह, बस ठीक है, आपने अस्तगफिरुल्लाह पढ़ लिया तो बात खत्म हो गई। भाई आपके आपके पास वो वीडियो है? सुन लीजिए, सुन तो लीजिए मेरी बात को। वहां आपके जो दस्तो बाजू थे, उन्होंने फिर वो मिर्जा जी का हवाला भी निकाला, उनको दिखाया कि हमने ये नहीं कहा है, मिर्जा के किताब में ये लिखा हुआ है, हमने तो वही हवाला पढ़ा है, यही तक कहा। आपके दस्तो बाजू वालों में से किसी ने वो यूसुफी था या वो क्या नाम है ज़िया था या मीर था, उनमें से किसी ने ये पढ़कर सुनाया और फिर आप लोगों ने उनको, मेरी बात मुकम्मल होने दीजिए इस किस्से को, फिर आप लोगों ने वो रास्ता दिखाया कि कहाँ जाना है और उनको पूछना है ये हवाला लेकर, और वो दोनों बेचारे वहाँ चले भी गए और उनकी जिल्लत जो बनी तो वो तौबा तौबा। जी ये कहानी है भाई। अगर ये कहानी सच्ची हो और ऐसी हो जैसे आपने कहा है, मैं कह रहा हूँ मैं टिकटॉक डिलीट करके हमेशा के लिए आपको नज़र ही नहीं आऊँगा सोशल मीडिया पर। अगर मैंने आज तक उस मौके पर नहीं, शियों से डर के नहीं, मेरे पास सुन्नी भी आए थे, देवबंदी भी आए थे, वो मुफ्ती बिहार साहब भी आए थे, उन्होंने भी पूछा था कि ये बात, इसकी हकीकत क्या है, इसका मतलब क्या है जो आपने बोला। कई लोगों ने मुझसे आके पूछा, सबको मैंने जो जवाब दिया वो एक ही था। अगर उस जवाब के खिलाफ मैंने किसी को ये कहा हो कि मैंने ये बात कही नहीं है, मैं कह रहा हूँ मैं टिकटॉक ही छोड़ दूंगा, सोशल मीडिया ही ना नजर ही आऊंगा, ना व्हाट्सएप ना सोशल, ये टिकटॉक खत्म करेंगे, घर जाएंगे, कोई और काम करेंगे। लानत है हम पर अगर हम करके बात उससे मुकर जाएं कि आज मैंने ये कहा कि ऐसी औरतों के कपड़े उतारना मौला अली की सुन्नत है, कल मेरे सामने दो शिया आ गए, मैंने डर के कह दिया ओहो हो मैंने तो ये बात कही नहीं है, मैं तो मिर्ज़ा कादियानी की रिवायत पेश कर रहा था। अगर मैंने ऐसा कहा है, आप वो वीडियो पेश कर दें मोहतरम, मैं बार बार कह रहा हूँ, माफ़ी भी मांगेंगे, 1000 यूरो इनाम भी देंगे, टिकटॉक भी डिलीट कर देंगे, छुट्टी कर देंगे हमेशा हमेशा के लिए। आपको ये आवाज़, ये चेहरा, ये नज़र ही नहीं आएगा, आप खुश हो जाएंगे, आपके लिए मैदान खुला हो जाएगा, आप आज़ादी से ज़िंदगी गुजार सकेंगे। कोई आपका वो नहीं होगा जो मेरे छोड़े हुए बदमाश आपको तंग नहीं करेंगे। फिर कहाँ है वो वीडियो जिसका आप जिक्र? शुक्रिया। आगे बात चलते हैं। आगे ये बताइए आमिर नज़ीर साहब, आपने 10,000 यूरो देने का ऐलान किया था। उसका भी करेंगे, पहले इसका तो क्लियर कर लेना। ये जो बात है ये हो गया। आप बड़े हैं, आप जो कहते हैं वो सच होती है ना आपकी बात। नहीं, ये तो नहीं ना, मैं बड़ा हूँ तो आप लगा के इल्जाम। सुने मैं बता देता हूँ। चले तो आपके पास वो, सुन लीजिए, ब्रोड आपकी है, वो निकाल लीजिए। जो जोशी आया था, आप लोगों ने क्या कहा था, निकाल लीजिए, अभी निकाल लेंगे। वो अबू बकर भाई के पास रिकॉर्डिंग मौजूद है। अगर वो निकली, सुन लें जी मैं आपको बताता हूँ। इब्राहिम शाह साहब ने आके कहा उन नौजवानों को, जो शिया नौजवान थे, कि जो बात आमिर नज़ीर बयान कर रहा है ये इनके मुसल्लमात में मौजूद है, वो गलत बात नहीं कर रहा। आप भागे यहाँ से, आपको मिर्जाइयों ने पट्टी बढ़ा के तो आप दौड़ते यहाँ आ गए हैं। उन्होंने यहाँ हमारे सामने मिर्जा कादियानी पर वो भर भर के लानतें डाली। जब वो वापस गए वो जट की बराड पर, तो वहाँ मिर्जाइयों ने उनको इसलिए बुरा भला कहा कि उन्होंने कहा भाई हमने तो आपको आग लगा के पेट्रोल दे के भेजा था आमिर नज़ीर के गले पड़ने के लिए, आप वहाँ जाके हमारे मसीह मौत पे लानते डालते रहे हो। तो इसलिए
वो वहां से उन्होंने मिर्जाइयों ने उनको बुरा भला कहा। जब वो बात हमारे सामने आकर उन्होंने की तो हमारे दोस्त हैं, वो इब्राहिम शाह आप जानते हैं, व्हाट्सएप के वो दोस्त हैं, अच्छे आदमी हैं, उन्होंने हमारे सामने आकर उनको कहा कि देखो मैं शिया हूँ। वो इसना अशरी वगैरह जो भी उन्होंने अपना तारुफ करा के कहा मैं शिया हूँ और मैं ये कह रहा हूँ कि आमर ने जो बात कही है उनके मुसलमात में लिखी हुई है, उसने झूठ नहीं बोला। तुम्हें नहीं कबूल तो जाओ दौड़ो यहाँ से, तुम कौन से शिया आ गए। बहरहाल उन्होंने अपने प्यार से कहा या ऐसे डांट के कहा, उनका वो आपस का मामला है, वो इब्राहिम शाह साहब उनसे बड़े भी हैं। तो ये थी पूरी बात। अभी भी कहें तो अबू बकर भाई को मैं ऊपर बुलाता हूँ, वो वीडियो चलाते हैं, अगर उसमें से ये बात निकले जो आपने बयान की है तो मैं माफ़ी भी मांगूंगा, टिकटॉक भी छोड़ दूंगा, 1000 यूरो भी आपको देकर जाऊंगा। अच्छा, अब सुन लीजिए, यही तो मैंने कहा कि उनका सवाल तो आपसे है कि आपने ये कहा है, आपके दस्ते बाजू इब्राहिम हो या क्या नाम है अबू बकर हो, और वो कहें कि ये देखो उनकी किताब में मौजूद है। यही कहा गया कि उनकी किताब हमने पढ़ के सुनाया है। ये क्यों कहा? किन की किताब? वहां क्यों? किन की किताब पढ़ के सुनाया? कादियानियों की। अब भाईजान कादियानियों का इस बात से क्या लेना देना? सुन तो लें, वही तो मैं आपसे पूछ रहा हूं। वो शिया तो आपके पास आए कि आपने ये कहा है, कादियानी कहां बीच में आ गए कि उनके किताब में लिखा हुआ है? हाँ हाँ, उनका क्या लेना देना इस बात से? तो फिर आप लोगों ने क्यों ये कहा? यही तो आपसे पूछ रहा मैंने हूं। अगर मेरी बात सुने ना, मैंने इसकी वजाहत की है, लेकिन अगर मैंने इनकार किया हो जिस तरह आपने फरमाया है 2-3 बार, और मैंने कहा कि इसको दोहरा के कहें कि जब शिया 2 लड़के आए तो मैं मुकर ही गया, मैंने इनकार ही कर दिया कि मैंने तो ये बात कही नहीं है। अगर ऐसा मैंने किया हो, मैं समझता हूँ मुझे टिकटॉक पर रहने का हक ही कोई नहीं है, मुझे सोशल आपने मीडिया क्या पर नजर बयान ही नहीं किया आना है? चाहिए। आपने क्या कहा था उनको? वो मैंने बताया तो है कि मैंने उनको क्या कहा बताया? था। क्या कहा था? सबको मैंने यही बात बयान की थी कि सबको ये नहीं, उन 2 शियों को आपने क्या कहा था? यही कहा था कि भाई ये हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो को और दीगर 2-3 सहाबा थे, उनको नबी अलैहि सलाम ने ऐसे ऐसे भेजा था। हमारे वो बुखारी में हदीस लिखी हुई है, बल्कि इमाम बुखारी ने बाब बांधा हुआ है कि नहीं, जिम्मी क्या औरत आपने ये कहा था कि हाँ मैंने ये कहा है, ये हजरत अली की सुन्नत है, ये कहा था आपने? बुखारी में तो लिखा हुआ है। जो कुछ मैंने कहा था उसको मैंने आउन किया था, उसकी वजाहत की थी, लेकिन मैंने उसको इनकार नहीं किया। आप कह रहे मैंने इनकार किया है इस बात से। अच्छा, वो ऑडियो आप वादा करें कि उसको आप लाएंगे और उसको प्ले करेंगे कभी? ये वादा अभी प्ले कर देते हैं। अभी अबू बकर भाई नीचे बता रहे हैं कि उनके पास वो वीडियो मौजूद है, हाँ, अभी लाओ, प्ले प्ले करवा करो देते हैं। उसको ला के प्ले तो करो। अगर ये बात ना निकली उसमें से, इनकार वाली बात ना निकली, ये बात निकलेगी कि वहां आपके जो दस्तो बाजू थे, कोई भी हो सकता है, वो नाम मुझे याद नहीं, उन्होंने कादियानियों की तरफ इस बात को मोड़ा कि हमने ये बात मौजूद भाई होगी। कादियानियों की तरफ मोड़ना, उनका हवाला देना कि भाई जिन्होंने आपको पंप कादियानियों लगा का के सवाल ही भेजा। नहीं है, आप उनकी तरफ क्यों मोड़ रहे हैं? आपसे सवाल किया जा रहा है। भाई मैंने इनकार किया कि मैंने ये बात नहीं कही। जब अगर मैं पकड़ा जाऊं मिसाल के तौर पर बदकारी करते हुए, तो आप मुझे इस तरह से बचाएंगे क्योंकि कादियानी ने ये जो है बदकारी की है? नहीं, मैं कह रहा हूं कि इसका मैंने इनकार किया कि मैंने ये गलत काम नहीं किया जो आपकी नजर में गलत। आप नहीं, एक ग्रुप है आपका ना भाई, एक ग्रुप है आपका। चलें आप किसी पूरे ग्रुप को वो मिर्जा कादियानी की तरह पूरे फरीक पर पेशगोई चस्पा कर दें, अब्दुल्ला आतम की पेशगोई, पूरा फरीक जो है इस पर हाविया में गिराया जाएगा। ठीक है आमिर साहब सुन लीजिए, आपके ग्रुप ने चालाकियां करके उस बात को मोड़ा कि किसी ने कोई चालाकी नहीं की मोहतरम। मैंने आपको बताया है कि इब्राहिम शाह साहब ने, ऑडियो लाइए, इसको छोड़ दीजिए, ऑडियो लाइए। अगर उन्होंने चालाकी करके और नहीं कहा कि हमने ये किताब से कहा है, अच्छा देखते हैं अगर अबू बकर भाई के पास मैं मलामत वीडियो है, यकीनन उन्होंने रिकॉर्ड की हुई होगी, यकीनन। जी, मैं मदद करूंगा अगर ऐसा नहीं कहा गया तो। ये मैंने अपने कानों से सुना है आमिर। दूसरी बात, अगर कहा गया होगा, मैंने कहा माफी मांगेंगे, 1000 यूरो इनाम देंगे, टिकटॉक डिलीट करके घर जाएंगे। ठीक है, ऐसे शख्स पर लानत है जो करके तो बाद में बंदा कह दे मैंने तो ये बात की नहीं। आप बार बार लानतों को छोड़ दीजिए। नहीं मतलब ऐसा कि आपने एक ब्रोड पे आकर बड़ा ही मजाहिया अंदाज में
اور بڑا ہی ایک بچکانہ انداز میں گفتگو شروع کی. ایک قائد کو، ایک سنجیدہ آدمی جو آپ کی طرح ہو، ایک مسئلہ ہے، اس مسئلے پہ آ کر بچکانہ حرکتیں پچھلا کرنا. ختم ہو گیا پیر صاحب. ہاں یہ ایک ایک بات کریں گے نا. پچھلا ختم نہیں ہوا، وہ اس کو آڈیو آئے گی. ابھی آخری بات کرنے دیجئے. اچھا ابو بکر بھائی، وہ آخری آپ کے بات کریں. سگنل بھی صحیح نہیں ہے، آپ کے سگنل بھی ریڈ ہو رہے ہیں. آپ رک جائیں ذرا، وہ جب بات پوری کر جی لیتے ہیں، ایک بات کہتے ہیں اور کرنی ہے، تو وہ جی نیچے کافی دے رہے تھے تانے مانے، تو میں نے کہا اوپر آ کے سارے کر لیں. ہاں جی، دے لیں جی جو آخری رہ گیا تھا نا. عامر نذیر صاحب، جب قرآن و حدیث میں نے بیان کیا اور میں نے کہا کہ صلح کر لینی چاہیے، اپنے بروڈ پہ بھی کہا، آپ کے بروڈ پر بھی آ کر منتیں کھیں، انہوں نے کہا ٹھیک. بعد میں میرے بروڈ پہ آ کر کہا کہ نہیں، ہم صلح نہیں کریں گے. اور وہاں پر موسیٰ انہوں نے کہا قیامت آ جائے گی، ہم صلح نہیں کر لیں گے. میں نے کہا بھئی یہ قرآن و حدیث تو ہمیں یہ تعلیم دے رہا ہے. وہاں پر میر صاحب لکھنے لگے کہ دیکھو دیکھو دیکھو، لال کتاب سے حوالہ دے رہا ہے، کیا یہ گستاخی میں مانی جائے گی یا نہیں؟ میر صاحب نے کہا لال کتاب سے حوالہ دے رہا ہے. جی، یہ بات مجھے یاد نہیں ہے کس نے لال آپ کتاب دے کہا اور نہیں، کس کو آپ کہا. دے ہی نہیں، آپ دے نہیں، قرآن آپ مجید دے کا نہیں. غلط مفہوم حدیثوں کا لیا جا رہا تھا، تو انہوں نے بولا کہ آپ اپنے طریقے سے مفہوم لے رہے ہیں. لال کتاب، مجھے نہیں اس بات کا قرآن و پتہ. حدیث کو لال کتاب کہنا یہ گستاخی میں آتی ہے یا نہیں عامر صاحب؟ قرآن اور حدیث کو ابو بکر میر، مجھے پتہ ہے آپ نہیں کہہ سکتے، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ میرا آپ قرآن اور سوال حدیث. عامر نذیر صاحب سے ہے. آپ کے بارے میں بات ہے تو ٹھیک، آپ سے سوال ہی نہیں ہے نا. جی، چھوڑیں، نہیں، آپ کچھ نہ، آپ ان سے عامر کچھ نذیر نہ شرط صاحب، رکھیں. عامر نذیر آپ صاحب، عامر نذیر ابو بکر صاحب، میں بھائی، نے آپ آپ سے کوئی سوال شرط نہ کیا ہے، لگائیں ان سے، چھوڑیں ان میں نے کو، آپ ان سے کو کر سوال لیں گے. کیا ہے، میں نے آپ سے سوال کیا ہے. میں نے تو قرآن و حدیث کے سوا کوئی اور تو دلیل دی نہیں ہے. لال کتاب کس کو کہا جا رہا ہے؟ اور آج بھی یا کل پھر ابو بکر صاحب لکھ رہے تھے کہ لال کتاب، لال کتاب. اصل میں نا یہ لال کتاب والی جو بات ہے نا، جی وہ ایک اس کے پیچھے ایک سٹوری ہے، ایک کہانی ہے. وہ جو ہمارے ہندو ہوتے تھے نا وہاں پر ساہوکار، ان کے پاس ایک لال کتاب ہوتی تھی، تو وہ جب نکالتے تھے تو لوگ اس سے، مطلب جو نہیں بھی کیا ہوا وہ بھی اس میں سے نکل آتا تھا. تو ایسے ہی اگر آپ کو کسی نے کہا ہے کہ آپ، چلے گی، آپ کی آواز چلی گئی. تھوڑا سا برداشت کیجئے، آج دو چار سوال آپ سے اور کریں گے محترم. عامر رشید صاحب، ہاں جی وہ میری کال آ گئی تھی. جی وہ استاد محترم عامر میں رشید آ صاحب، چکے ہیں تو لمبی ہو جائے گی، آپ کے دست و بازو بہت ہیں. میری اور آپ کی بات ہو رہی ہے. میں نے آپ کے میر صاحب سے پوچھا بھی تھا کہ بھئی میں تو قرآن و حدیث بیان کر رہا ہوں، آپ میرے پہ کہہ رہے ہیں کہ لال کتاب سے وہ حوالہ دے گا. یہ میں نے کہا بھی تھا کہ میں تو قرآن و حدیث سے دلیل دے رہا ہوں، آپ لال کتاب کس کو کہہ رہے ہیں؟ بار بار لکھتے رہے، کیونکہ آپ نے منع کیا ہوا تھا کہ
کہ بائیکاٹ کیجئے، اوپر نہیں آئے، نیچے لکھ رہے تھے. میں نے پڑھ کے کہا کہ میں تو قرآن و حدیث سے بات کر رہا ہوں، آپ لال کتاب کس کو کہہ رہے ہیں؟ تس سے مس نہیں ہوئے. خیر چھوڑ دیجئے، آپ بتائیے یہ میر صاحب نے جو لال کتاب کہا ہے قرآن و حدیث کو، یہ گستاخی میں آئے گی یا قرآن و حدیث کو نہیں کہا؟ جو بھی ہے آپ بتائیے. میں نے عرض کیا ہے کہ چھوڑیں ایسے جذباتی نہ ہو کریں. ابو بکر بھائی خاموش ہو جائیں. یہ لعنتیں جذباتی بڑے نہ ہو. ڈالنے لگے ہیں آپ کے شاگرد. نہیں احمد جذباتی صاحب نہیں. لعنتیں بڑے ڈالنے استاد لگے ہیں. محترم کو بات کرنے دیں. ابو بکر میر بھائی کرنے دیں استاد محترم کو. کرنے دیں استاد محترم. لعنتیں بڑے ڈال رہے ہیں. عامر رضی صاحب یہ تعلیم دے رہے ہیں آپ آج کل؟ دیکھیں میری بات سنیں. جی جب آپ کسی پر اس طرح کا الزام جھوٹا جس طرح آپ نے مجھ پر لگایا کہ میں مکر ہی گیا شیعوں کے سامنے بات کرنے، اسی طرح جب کسی اور پر لگائیں گے تو میری عمر 55 سال ہے، ان کی عمر شاید 40 سال ہے. وہ ہو سکتا ہے جذبات میں آ کر غصے میں آ کے حلف موقت بازاب میں اسی لیے ان کو نیچے اتارا. کوئی ضرورت نہیں ہے حلف موقت بازاب دینے کی، ہمیں کون سی مجبوری پڑی ہوئی ہے. اگر آپ کی نظر میں یہ ابو بکر بھائی نے قرآن اور حدیث کو کہا تو آپ ان کے بارے میں مشہور کر دیں، پراپیگنڈا کر دیں. یہ دیکھو قرآن حدیث کو گالیاں دینے والا، شاتم رسول، گستاخ قرآن، گستاخ صحابہ کہہ کے لوگوں کو قائل کر دیں. لیکن اگر انہوں نے نہیں کیا ہوگا تو لوگ ان کو جانتے ہیں، اور یقیناً کوئی بھی بندہ آپ کے بہکاوے میں نہیں آئے گا، کیونکہ آپ خود ہی دیکھ لیں کہ آپ نے اپنی کریڈیبلٹی جو ہے وہ کہاں تک پہنچا دی ہے. آپ کہہ لیں، آپ کہنے میں آزاد ہیں، میں میوٹ کرتا ہوں. آپ کہہ لیں ابو بکر نے قرآن اور حدیث کو لال کتاب کا، کہہ لیں، کوئی فرق نہیں پڑے گا. کوئی بندہ آپ کی بات پر اعتبار نہیں کرتا. لیکن بہرحال ابو بکر بھائی نے ایسا نہیں کہا. بس میں آپ کی عزت کا بھوکا نہیں ہوں. میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ میں وہاں پر بیٹھ کے قرآن اور حدیث سے دلائل دے رہا ہوں. آپ نے بائیکاٹ کا اعلان کیا ہوا ہے کہ پیر آسکانی کے بروڑ پہ مت جاؤ، لیکن آپ کے شاگرد وہاں موجود ہے، ٹیکسٹ میں لکھ رہا ہے کہ لال کتاب سے حوالہ دے گا، لال کتاب سے حوالہ دے گا. پھر اس شاگرد کی آپ کی میں نے اس ٹیکسٹ کو پڑھ کے کہا کہ لال کتاب کس کو کہہ رہے ہو؟ میں تو قرآن و حدیث بیان کر رہا ہوں. تو ان کو تو چاہیے تھا کہ میں قرآن و حدیث کو تو نہیں کہہ رہا، آپ کی پلانی بات جو بغیر قرآن لال کتاب سے اس کو کہہ رہا ہوں. اس نے کیوں نہیں کہا؟ اتنی سی بات ہے. میں بہتان تراشوں میں سے نہیں ہوں. میں نے ان سے پوچھا، کئی بار پوچھا، اور وہ ہنستے رہے اور لکھتے رہے لال کتاب سے حوالہ دے گا، لال کتاب سے حوالہ دے گا. میں میرے بار بار پوچھنے پر خیر بات ختم ہو گئی. دوسری بات، عامر رضی صاحب آپ نے $10,000 دینے ایک کا ایک کر کے بات کریں نا، تو ایک وہ ہو گئی ابھی نا. استاد محترم کو کرنے دیں. انہوں نے کہہ دیا نا، انہوں نے اپنی بات کی. ٹھیک ہے کر لیں. عامر رضی صاحب جب ایک مسئلہ بنا ہوا تھا، وہ مسئلہ آپ نے باقاعدہ سنا، اور آپ آ کے آپ جیسا ایک محترم عظیم مجاہد ہو پپو آ گیا. حالانکہ پپو سے بائیکاٹ ہے. آپ کا ایک ایک بندہ اس کو گالی دیتا ہے اور کافر کہتا ہے اور قادیانی کہتا ہے. سبب تو آپ ہی ہیں. خیر، اب وہ آپ پپو کو دے کر آپ کے جو ہے وہ پتہ نہیں وہ لڈو پوٹنے لگے. وہ پپو ہے ذرا بلاؤ. پپو آیا. آپ نے کیا کہا؟ پپو
آپ اپنے بیوی کے ساتھ رہتے ہیں نا؟ انہوں نے کہا ہاں نمبر تو ہوگا، اگر نمبر ہے ہاں نمبر دے دیجئے، ہمارا ایک عالمہ ہے اس کو شیئر کر لیں گے، ظاہر بات ہے خواتین کے کئی مسائل ہوتے ہیں وہ ان سے پوچھ لے گی، لیکن یہ وعدہ ہے راز نہیں نکلے گا۔ یہاں آپ جو کر رہے تھے مداری پن نہیں کر رہے تھے؟ کیا آپ کو یہ زیب دیتا ہے؟ انہوں نے بڑی کوشش کی لیکن آپ نے اس کا جان نہیں چھوڑا، آخر وہ چلے گئے۔ چلنے کے بعد آپ نے ان کا مذاق بھی اڑا، بھاگ گئے۔ پھر مسعود بھائی آئے، او یہ بیٹھتا ہے وہاں پر، ان سے بھی یہی آپ نے بات کی۔ بات ہے آپ کے خلاف وہ بولے گا یا نہیں بولے گا؟ سبب تو آپ ہیں۔ اگر انہوں نے بات کی ہے جھوٹ ہے یا سچ ہے، ایک قائد علامہ ان کو آ کر یہ کہنا چاہیے تھا کہ بھئی یہ بات کی ہے، ہمیں نہیں معلوم سچ ہے جھوٹ ہے، واللہ عالم، ہم نہیں جانتے، اس بات کو کرو ہی نہیں۔ لیکن آپ نے 1.5 یا 1 گھنٹے کا وہاں پر بروڈ مداری پن کر کے چلایا، اور آخر میں آپ نے یہ کہا احمد صاحب کو کہ $10,000 آپ دیں گے اور اس آڈیو کو ڈیلیٹ اگر وہ کریں۔ انہوں نے کہا میری بات نہیں مانیں گے، بڑا ادھر ادھر آپ نے کر کے انہوں نے کہا ٹھیک ہے میں مانتا ہوں، چلا جاتا ہوں۔ اور آپ سے انہوں نے پھر اس بات کی تاکید کی کہ میں تو چلا جا رہا ہوں، کیا واقعتاً آپ دیں گے؟ آپ نے کہا ہاں میں دوں گا۔ پہلے آپ نے 15 کہا لیکن بعد میں 10 پہ آپ نے کہا میں دوں گا۔ ہوا کیا، وہ آئے وہاں پر، انہوں نے کہا کہ بھئی اس طرح سے علامہ صاحب کہہ رہے ہیں، کیا آپ لوگ اس آڈیو کو ڈیلیٹ کرو گے؟ عمر اباب صاحب کو کیا آپ ڈیلیٹ کریں گی؟ $10,000 دینے کا اعلان کیا ہوا ہے، کیونکہ یہ آپ کی عادت بنی ہوئی ہے نا، جب بھی ہو کے جوا آپ نے مار دیا، اور پھر آپ نے جس کو چاہا اپنا وکیل بنایا، اگر دینے کے باری آئے اپنا وکیل بنا کر اس کو اپنا وکیل بنایا اور پیسے نہیں دیے۔ ہاں کوئی اور ہو اس کے بارے میں تو آپ نے یہاں تک کہا کہ ہم جھنڈا لیں گے، اس کے گھر پہ جائیں گے، یہ کریں گے، لے لیں گے، کچھ بھی نہیں کریں گے، لیکن مداری پن۔ اب آپ نے جب یہ کہا اور وہ حضرت آئے عمر اباب صاحبہ، ان کو جب یہ کہا انہوں نے کہا ہاں ہم ڈیلیٹ کر دیں گے، ہمیں منظور ہے، $10,000 پیر آسکانی کے اکاؤنٹ میں ڈال دیجئے۔ مجھے کہا آپ کو ڈال دیں گے، میں نے کہا ٹھیک ہے۔ اب جب آئے آپ کے پاس، پھر آپ اور آپ کے جتنے بھی دست و بازو ہیں، کون ان کا گارنٹی لے گا؟ ہم ایسے کیسے دے دیں؟ اور شروط آپ کے شروع ہو گئے، پنچایت شروع ہو گئی، مداری پن شروع ہو گیا، کون لے گا؟ یہ مجھے بتائیں، یہ بتانے والا ہمیں کون کہ لڑائی کے بعد مکہ یاد آ جائے اپنے منہ پہ مارنا چاہیے؟ یہ باتیں بتائیں۔ لڑائی کے بعد اگر آپ کو یہ شروط یاد آ گئے تو مثال تو آپ نے بتایا ہے، مکے اپنے منہ پہ مارنا چاہیے نہیں؟ بتائیں پیسے کیوں نہیں دیے؟ جی اچھا، بات یہ ہے کہ پہلے جو آپ نے کہا نا کہ عزت میری عزت کے بھوکے نہیں ہیں، میں نے یہ نہیں کہا کہ میں آپ کو عزت دے رہا ہوں۔ عزت اور ذلت اللہ کے ہاتھ میں ہوتی ہے، بندے کے اپنے گناہوں کی وجہ سے شاید اس کے اوپر اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں۔ میں کسی کو عزت دینے والا نہیں، اللہ کے ہاتھ میں ہے عزت۔ میں نے نہیں آپ کو اس طرح کی بات کہی، آپ غلط سمجھیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ میں نے مداری پن کیا اور گھنٹہ میں نے یہ حرکت کی، تو ابھی بھی دوبارہ بھی اگر کوئی بندہ یہی کام کرے کہ کوئی مسلمان، کسی مسلمان عورت کا نمبر، خاتون کا نمبر اس کے پاس ہو، کسی مسلمان عالم دین کی بیوی ہو، بیٹی ہو، بہن ہو، یا عام مسلمان، یہ لکی گجر ہے، یہ ہیومینٹی ہے، اس کی بیوی کی، بہن کی، ماں کا فون نمبر ہو کسی عورت کے پاس، اور وہ اس کے ساتھ یہ حرکت کرے جو کی گئی ہے، میں پھر یہ مداری لگاؤں گا، پھر میں لوگوں کو یہی کہوں گا جو میں نے کہا۔ میں اس پر شرمندہ نہیں ہوں، بلکہ مجھے اس پر فخر ہے
जो मैंने कहा मैं उस पर अब भी कायम हूँ कि उन फुद्दू मुसलमानों को चाहिए कि वो इस औरत को अपना माँ का, बहन का, बीवी का, बेटी का नंबर दें और इससे बात करवाएं। हो सकता है कि उनको कोई ज़रूरत पड़े तो वो उनकी ज़रूरत को वो दूर कर दे, अच्छी बात है। मैं तो उनको उस्ताद तरकीब मोहतरम दिलाऊंगा। अगर माजरत चाहता हूँ, भोले भाले मुसलमान। सॉरी यार, तेरा लफ्ज़ मैंने भूल जाता है। भोले भाले मुसलमान जो चाहते हैं कि ये, जो समझते हैं कि ये हमारी मुसलमान बहन है, तो वो अपना बीवी का, माँ का, बेटी का, बहन का नंबर इसको दें। ये मैंने जो कहा है मैं उस पर कायम हूँ, मैं किसी बात से भी भागा नहीं। रही बात पैसों की, तो पैसों के बारे में कोई भी बात ऐसी नहीं है जो बाद में याद आई है। असल बात यह है कि जो लोग खुद को अक्ल कुल समझते हैं ना, उन बेचारों को खुद बाद में बात समझ आती है तो वो कहते हो इसने शर्त डाल दिया। भाई ये तो अक्ली बात है कि मेरा $10,000 या $15,000 देने का मकसद और मंशा ही ये है कि मैं ये पैसे दूंगा, लेकिन ये ऑडियो दोबारा एलिमिनेट हो जानी चाहिए, किसी को नहीं मिलनी चाहिए, किसी को नहीं सुनना चाहिए इस ऑडियो को। क्यों? उसमें किसी मुसलमान आलम दीन की घरेलू बीवी की, यानी घरेलू खातून की आवाज़ है, किसी खातून, मुसलमान खातून की आवाज़। कल मैंने सुन भी ली है, कल मुझे किसी ने भेजी है, पता नहीं वीडियो या ऑडियो, मैंने सुना वो प्ले कर रही है। अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, कहाँ तक लोग पहुँच गए हैं। ये कहते हैं हम दीन की बात करेंगे। बहरहाल वो तो अंडरस्टूड बात थी कि उसके लिए वो ज़रूरी था आवाज़ को ख़त्म करना। अगर हम आज 10,000 दें, हफ्ते बाद फिर वो हमें वो ब्लैकमेल करे और कहे कि 10,000 और दो, नहीं तो मैं कर दूंगी लीक, फिर हफ्ते बाद या महीने बाद, तो हम तो ब्लैकमेल ही होते रहेंगे। अगर कोई यकीन हमें दिला देता है कि ये दोबारा कभी भी ऑडियो किसी को नहीं सुनाई जाएगी, लेकिन अब तो वो वक्त भी गुजर गया, हमने कल सुन ली है वो ऑडियो। मैं तो नहीं पहचानता उनकी अहलिया की आवाज़, लेकिन किसी खातून की आवाज़ सुनाई जा रही थी। तो बहरहाल मैंने ये जब ऑफ़र की थी तो इसीलिए की थी कि उनकी आवाज़ कोई सुने ना हो, लेकिन कम ज़र्फ़ लोगों ने अपनी इंतहा कर दी, अपने नफ्स की परस्तिश की इंतहा कर दी, नफ्स का बुत बना के उसकी पूजा की इंतहा कर दी। भला इस तरह सियालवी साहब कत्ल हो जाएंगे, इस तरह सियालवी साहब खुदकुशी कर लेंगे, इस तरह सियालवी साहब का लोगों के ज़हन में जो तसव्वुर बना हुआ है वो मिटा लेंगे। अपना ही मुँह काला किया बदबख्तो, अपना ही मुँह काला किया। उसका मेरा कोई सियालवी साहब से कोई दोस्ताना नहीं है, याराना नहीं है, ना मेरा वो हम मसलक है, ना मेरी उनके साथ कोई इतनी ज़्यादा यानी जाना आना है। मैं तो कभी उनकी बरात पे गया भी नहीं, लेकिन जिसने भी ये किया अपना ही मुँह काला किया है। बहरहाल वो बाद में किसी को मुक्का याद नहीं आया, आपको गलती लगी है। वो पहले से ही बात ये थी कि उसको ख़त्म करना है, तो ख़त्म करने का ज़रिया यही है कि कोई ऐसा बंदा जिस पर हमें एतमाद हो, वो हमें ज़मानत दे देता कि अब ये आवाज़ किसी को नहीं सुनाई देगी, आप पैसे दे दें, तो हम दे देते। ऐसा हो नहीं सका, अफसोस है इस पर। बहुत शुक्रिया। मेरे ख्याल में आपने जो ये कहा कि पुद्दू मुसलमान, यानी ये डायरेक्ट आप कह रहे हैं कि सियालवी साहब पुद्दू मुसलमान हैं, क्योंकि उन्होंने अपने बीवी का नंबर दिया, बाकियों ने तो दिया नहीं, वो तो पुद्दू निकले। दूसरी बात आपने कहा कि आपकी गुफ्तगू का मकसद ही यही है कि कोई जमानत दे दे। आपको नहीं मालूम था कि वो जो खातून है उसको आप लोगों ने गैर मुस्लिम करार देकर उसकी कोई भी जमानत नहीं देगा? आपको नहीं मालूम ये बात? अब जब आपने उस वक्त कहा ही नहीं, ये बात आपने की ही नहीं, आपने सिर्फ इतना ही कहा कि वो उसको डिलीट करें, हम $10,000 दे देंगे, कोई शर्त नहीं, कुछ भी नहीं। जब हमें कहा गया उमर अबाब साहिबा को, उन्होंने कहा हम डिलीट कर देंगे। तो आपकी तो यही थी ख्वाहिश कि उसको डिलीट किया जाए, यहां से आया कि हम डिलीट कर देंगे, 10,000 दे दीजिए। अब आपको याद है कौन लेगा इनकी जमानत? भाई आप तो लेंगे नहीं, आप तो पहले से हमें काफिर समझते हैं, आप पहले से हमें जो है इस्लाम से खारिज कर चुके हैं। तो आपके जितने भी दस्तबाजू हैं, कोई हिंदू कह रहा है, कोई काफिर कह रहा है, और वो खातून उसको तो पता नहीं 4 जो है, एक तो शादी की हुई कादियानी से आप लोग कह रहे हैं, और 3 ऐसे ही बीवी शोहर उसने रखे हुए हैं।
یہ آپ کے دست و بازو کہتے رہتے ہیں، اس کا تو گارنٹی آپ لوگ خیال میں آپ اس مکے کو آپ اپنے آپ پہ نہ ماریں. جس طرح سے گالی دینا ہو نا، جب آپ کو کہا جا رہا تھا آپ نے کہا نہیں اس کو کہو، ابو بکر کو کہو، پلانے کو، ان کو کہو، مجھے نہ کہو. یہ ہے ہی نہیں، آپ جانتے ہی نہیں، تو کس طرح سے آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ آپ کو صاف اتنے نادان نہیں ہیں، آپ ایک علامہ ہیں، عمر رسیدہ انسان ہیں. پنچایت آپ نے دی کی ہے، پنچایتوں میں آپ گئے ہوئے ہیں. ہم نے تو زندگی میں کچھ دیکھا ہی نہیں، ہمیں تو کوئی جاننے والا ہے ہی نہیں، ہمارا کوئی گارنٹی لیتا ہی نہیں. پتہ نہیں کون ہے، ہندو ہوگا، پتہ نہیں کون ہوگا، کون گارنٹی لے لے گا. آپ کو پہلے یہ کہہ دینا چاہیے تھا کہ ان دونوں پہ نے صرف اور صرف ایک مداری پن کیا. آپ کو سے ہیرا پیری کا ایک بیان دینا چاہیے تھا. آپ نے کیا کہا؟ مسلمان بہت ہیں ہمارے، کوئی نہ کوئی اس کے بیٹے کو قتل کر دے گا. یہ آپ کہہ رہے تھے کہ ایسا کرو، اور پتہ نہیں بیوی کا کیا ہوگا، وہ طلاق دے دے. یہ باتیں تو آپ نے کی ہیں، ہم نے تو کی نہیں. یہ آپ دے رہے تھے کہ یہ ایسا ہوگا، ایسا کرے گا وہ. یہ باتیں آپ نے کی. بلکہ آپ کو کیا کرنا چاہیے تھا، ایک آپ پنچایت میں بڑے ماہر ہیں، کئی مرتبہ پنچایت میں گئے ہوئے ہیں، بیٹے ہیں، دنیا بھی دیکھی ہے، اور ہمیشہ شرط لگاتے ہیں اور ہمیشہ ہار بھی جاتے ہیں، دیتے نہیں، اور اپنے پتہ نہیں کون کون وکیل بھی بناتے ہیں. بھائی آپ کو یہ کہہ دینا چاہیے تھا محترم عامر نذیر صاحب کہ دیکھیں یہ دو آدمی یہ غیر مسلم ہیں، ان پہ ہمیں بھروسہ نہیں. اگر کوئی ان کا گارنٹی دے گا تب ہم یہ پیسے دے دیں گے، اور یہ بھی میں کہتا ہوں کہ ان کا گارنٹی کوئی نہیں دے گا. بات درستی، بات درستی. لیکن میرے خیال میں آپ مانیں گے نہیں. آپ یہ مکہ جو ہے، چلے میں غیر مسلم، میرے منہ پہ مار دیجئے. آپ نے منہ تو کالا کر دیا مسلمانوں کا اپنا، جس طرح سے پپو کے بارے میں آپ کہہ رہے ہیں ویسے آپ نے کر دیا. اب ایک غیر مسلم جس کو آپ کہتے ہیں آسکانی، آپ جانتے ہیں، میرے منہ پہ مار لیجئے. آئندہ اس طرح کی بڑی بات مت کیجئے، یہ میں بنتی کرتا ہوں آپ سے. جی میں نے پہلے کہہ دیا ہے کہ پھر ہم کہیں گے جب بھی یہ حرکت دوبارہ ہوگی. مجھے بہت دل کو تکلیف لگی ہے، پھر بھی جب ہوگا پھر بھی ہم کریں گے. ہاں کسی کو سمجھ نہ آئے تو وہ جو مرضی اس سے سمجھتا رہے. یہ جو گارنٹی وغیرہ ہے نا، یہ تو بعد میں اس کا ایک سلوشن ہے. یہ اس مسئلے کا سلوشن ہے کہ آڈیو تو ڈیلیٹ نہیں کی جا سکتی جب تک جس کے پاس آڈیو ہو وہ کسی خاندانی گھر سے نہ ہو. آڈیو تو ختم نہیں کی جا سکتی، آپ سمجھ گئے نا بات. آڈیو ڈیلیٹ کرنے کے لیے، اس کو سرے سے ختم کرنے کے لیے بندے کا اس طرح کا ہونا ضروری ہے جس کے بارے میں شاعر کہتا ہے نا، ماتھے کے پسینے کی مہک آئے نہ جس سے، وہ خون میرے جسم میں گردش نہیں کرتا. ایسا ہو نا خون، تو وہ تو آڈیو کیلا بندہ بھی ڈیلیٹ کر لیتا ہے. لیکن جن کی آپ فرما رہے ہیں کہ ہماری تو کوئی گارنٹی نہیں دیتا، تو ہمارا تو کوئی دنیا میں کوئی گارنٹیڈ بھی نہیں ہے، ہم تو آپس میں ایک دوسرے کے گارنٹیڈ نہیں ہیں. تو یہ تو ان کے لیے ایک پھر بعد میں سلوشن تھا کہ اگر کوئی ضمانت دے دے ان کی، ورنہ تو اصل تو بات اتنی ہے کہ آڈیو ڈیلیٹ کر دیں، پیسے لے لیں، بس اتنی بات ہے. اس کے اندر بات ساری پنہاں ہے کہ آڈیو ڈیلیٹ کیسے کرنی ہے. آپ نے خود کر کے ہمیں یقین دلانا ہے، یا کوئی بندہ ایسا پیش کرنا ہے جو ہمیں یقین دلائے گا. یہ تو اس کا سلوشن تھا. بہرحال یہ تو ہم کریں گے بھائی، اگلی بار بھی ایسا ہوگا تو ہم ایسا ہی کریں گے. اس سے ہم جب بھی ہمارا دل دکھے گا ایسا ہی کریں گے. بہت تکلیف ہوئی ہے سن کر یہ حرکت دیکھ کر، اللہ معاف کرے. اور کچھ شکوہ کہتے ہیں؟ ہاں بہت شکریہ. یہ آپ ایسا ہی بداری کریں گے مجھے معلوم ہے. یہ جو ابھی آپ نے کہا کہ خاندانی، دنیا میں خاندانی صرف آپ ہی بچے ہوئے ہیں. اب آپ مجھے یہ بتا دیجئے محترم کہ یہ جو مکہ جو آپ کو بعد میں آیا ہے، یہ کس کے منہ پہ ماریں گے؟ میرے منہ پہ مار دیجئے، کیونکہ میں ہی
غیر مسلم ہوں، میرے منہ پہ مار دیجئے، لیپا پوتی اسی میں ہو جائے گا۔ آپ کو یاد دلا دوں کہ میں نے یہ بھی کہا تھا کہ اگر یہ آڈیو نکلے، میں گارنٹی لیتا ہوں کسی سے بھی نکلے، عامر نذیر صاحب نے جو اتنی بڑی بڑک ماری ہے اس کو اس کے پیسے بھی مل جائیں گے، اس کے اوپر جتنا اس نے دیا ہے یہ میں وعدہ کرتا ہوں، اور اللہ کو گواہ بنا کر۔ لیکن اللہ کی گواہی وہ تو آپ کے لاؤ لشکر مانیں گے ہی نہیں، سمجھ رہے ہیں؟ یہ بھی میں نے کہا تھا کہ میں گارنٹی لیتا ہوں عامر نذیر صاحب نے جو اتنی بڑی بات کی ہے، چونی نکلے گا نہیں، ایک چونی بھی نہیں نکلے گا، یہ میں جانتا ہوں، لیکن اللہ کو گواہ بنا کر بس اتنی ہی گواہی دے سکتا ہوں کہ اگر یہ آڈیو نکلا کسی سے بھی نکلا، آئندہ جب تک میں زندہ ہوں یہ پیسے بھی عامر نذیر کو مل جائیں گے، اور جتنا وہ دیا ہے اتنا بھی اس کو ملیں گے۔ لیکن پھر بھی آپ جو ہے وہ بنتے رہے، اپنے لیپا پوتی کرتے رہے، وہ سب ٹھیک ہے، آپ صحیح ہیں، آپ ہی خاندانی ہیں، آپ ہی مسلمان ہیں، آپ ہی علامت الدہر ہیں، آپ جو سمجھیں وہی صحیح ہے، لیکن یہ جو مکہ ہے یہ آپ میرے منہ پہ مار دیجئے، میں بنتی کر لیتا ہوں۔ دوسری بات آپ سے پوچھ لیتا ہوں آگے کی، وہ ابھی آپ باتیں بہت ہیں لیکن میر صاحب کو بلا لیجئے اور وہ آڈیو پلے کیجئے یہاں پر، اور دیکھیے کہ آپ کے جو شاگرد ہیں اور آپ ہیں ان شیعوں کے سامنے کیسے زمین پہ لیٹے ہوئے ہیں۔ جی آپ کو نا وہ میں ابو بکر میر بھائی کو کہتا ہوں وہ آپ کو لنک سینڈ کر دیتے ہیں، آپ اس کو سنیں، جہاں پر میں نے انکار کیا ہو کہ میں نے یہ بات نہیں کہی، آپ وہ مجھے ریکارڈ کر کے مجھے بھیج دیں۔ جیسے ہی آپ مجھے وہ حصہ بھیجیں گے میں سب کے سامنے معافی مانگوں گا، آپ کے اکاؤنٹ میں 1000 یورو دوں گا، ٹک ٹاک اکاؤنٹ ڈیلیٹ کروں گا، آپ کو نظر نہیں آؤں گا، ٹھیک ہے؟ یہاں پر وہ اتنی لمبی یہ بھائی وہ 10,000 پہلے دے دیں، بعد میں یہ جو ہے شرط لگائیں۔ ہاں وہ 10,000 تو ہم ہاتھ میں پکڑ کر بیٹھے ہوئے ہیں نا، آپ کو میرے دست و بازو جن کو آپ کہہ رہے ہیں، ہمارے بھائیوں نے یہ بار بار کہا کہ ہم 10,000 یورو دینے کے لیے تیار ہیں، لیکن ہمیں یہ یقین دلا دیں کہ آڈیو کوئی نہیں سنے گا۔ آپ نے یقین دلایا، آپ کہتے اللہ گواہ ہے، اللہ گواہ ہے، آپ کے اور اللہ کے بیچ میں ہے نا، لوگ کیوں نہیں آپ پر اعتبار کرتے کہ آپ ایک اچھے بھلے آدمی تھے، مطلب آپ کی باتوں پر لوگ اعتبار کرتے تھے۔ اب آپ کہتے ہیں میرا اللہ گواہ ہے، لوگ مانتے نہیں ہیں۔ اگر نہیں مانتے ہیں تو اب میں اس میں کیا کر سکتا ہوں؟ اس میں میری کیا غلطی ہے کہ لوگ نہیں اعتبار کر رہے ہیں؟ بھئی یہ مکہ آپ کو بعد میں یاد آیا نا محترم، پہلے ٹھیک تو ہے، آپ نے آپ اس شرط کو نہیں ڈالے چلائیں، نا، آپ تو اس میرے کو خیال میں چلائیں۔ آپ کی عزت اسی میں ہے کہ یہ جو مکہ آپ کو یاد آیا ہے کہیں اور نہ مارے، میرے منہ پہ مارے، نہیں، آپ کو کیوں تو ماریں پھر گے؟ پیسے دے دیں، پھر پیسے دے دیں۔ وہ تو اب تو آڈیو بھی چلا دی انہوں نے، اب تو لوگوں نے سن لی سیالوی صاحب کی وہ آڈیو نہیں چلی ہے، وہ آڈیو نہیں چلی ہے، آڈیو جو چلی ہے محترم صاحب میں آپ کو بتا دوں کہ سیالوی صاحب نے اور ظفر اللہ صاحب نے یہ کہا کہ ہم نہیں جانتے دوسرے بروڈ میں کیا ہو رہا ہے۔ ایک آڈیو چلائی گئی جس میں شاہد صاحب کہہ رہے ہیں کہ جانتے ہیں، وہ جانتے ہیں، ایک ایک خبر رکھتے ہیں ہماری بروڈ کی اور جو کچھ ہم کر رہے ہیں، یہ بھی پیش کیا گیا۔ پھر ایک آڈیو پیش کی گئی ان کی زوجہ کی، انہوں نے فرمایا کہ ہم جانتے ہیں کیا کیا ہو رہا ہے، سیالوی صاحب جانتا ہے، یہ پیش کی گئی۔ وہ نہیں پیش کی گئی جس میں یہ بات کہہ رہی ہیں علامہ صاحب کی زوجہ محترمہ کہ اس کے بیٹے نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے، وہ پیش نہیں کیا گیا۔ کیوں غلط بیانی کر رہے ہیں؟ آپ کو زیب نہیں دیتا، نہیں، جھوٹے تو ہم کافی ہے نا۔ میں نے کہا کہ میں نہیں جانتا کہ اس آڈیو میں کیا بات ہو رہی تھی، لیکن میں نے آواز کچھ سنی ہے، کل کسی نے مجھے ویڈیو بھیجی تھی، اس میں وہ آپ کی جو ہیں مہربان صاحبہ وہ چلا رہی تھی، آڈیو چلا رہی تھی، پر اس میں کیا کہہ رہے تھے مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کیا اس میں کہا گیا۔ آڈیو تو استاد محترم طارق جمیل صاحب کی بھی لوگوں نے صحیح بنا لی ہے گالی۔ عامر صاحب، علامہ صاحب، جب آپ کو معلوم ہی نہیں کہ کیا ہے آپ کیوں کہتے ہیں چلائی گئی؟ میں کہہ رہا ہوں کہ ان کی کوئی آڈیو، ان کی بیگم کی آڈیو چلائی گئی ہے۔ ہاں تو کس بات پہ چلائی گئی ہے یہ بتائیے۔ ہاں یہ نہیں، میں نے کہا کہ آواز صاف نہیں تھی، میں سن نہیں سکا۔
कह रहे हैं। तो वो ऑडियो नहीं चलाई गई जिसमें वो दावा कर रहे हैं, वो अभी भी बता वो रहे ऑडियो हैं। आपके पास महफूज है ना? जी जी। हाँ, तो वो बच्चे की जान बच जाएगी ना, जिसके ऊपर आपने तो $10,000 दे देना। हाँ दे आपने देते जो हैं, वादा $10,000 दे देते हैं। जी ठीक जी, है, दे आप हमें दीजिए। यकीन दिला दें, आप हमें यकीन दिला दें कि ऑडियो डिलीट हो जाएगी, कोई नहीं सुनेगा। डिलीट हो जाएगी। आपने तो यही मुतालबा किया था कि डिलीट करो, हम डिलीट करते हैं, वादा। अच्छा, डिलीट बाकी करेंगे। जो आप जो है वो कर रहे हैं ना, वो तो आपको बाद में याद आया है, या आप वो मुक्का मेरे मुंह पे मारे अभी जो आपको याद आया है, या आप अकबर पैसे भाई दे दें। कह रहे हैं गवाह दे देना आप, कौन को आप पर यकीन करे। मेरा ख्याल है, मेरी बात सुनो, जी मैं ना जी खाना खाने लगा हूँ, बात वाइंड अप कर लें। बात यह है जी कि मेरा जहाँ तक ख्याल है, मैंने एक वीडियो देखा है उसमें कि अभी आप घर में जाके मशवरा कर रहे थे, आप और वो मोहतरमा जी दोनों मशवरा कर रहे थे, वहीं पर जी मोस्ट प्रोबेबली वो सुल्तान की आवाज़ मैंने सुनी है। वो कह रहा था कि भाई आमिर ऐसे तो नहीं देगा पैसे, वो तो कोई गारंटेड तो आपसे मांगेगा, और जी आपका कोई गारंटेड तो है नहीं दुनिया में। बल्कि जी पप्पू मलिक मेरे ख्याल कह रहा था कि उसका तो 1000 यहाँ पे हर बंदा ही गारंटेड है, गैर मुस्लिम भी उसके गारंटेड है, आपका तो कोई जामन ही नहीं है दुनिया में। जी इस तरह की कोई मैंने, मतलब आप जो कह रहे हैं ना कि हमें बाद में याद आई है, असल में इन लोगों ने आपको बात समझाई है तो आपको समझ आई है, वरना नहीं नहीं आपको नहीं समझ ही नहीं आई। नहीं नहीं नहीं, आपको जेब नहीं देता। उस रात जब आपने मदारीपन किया था, ड्रामा के अंदाज में 1 घंटा वहां ब्रोड की थी, उस रात जब वो आए हैं, आपसे बकायदा ताकीद करके आए हैं कि वाकईतन आप पैसे देंगे, आपने कहा हाँ दूंगा। सिर्फ वो वीडियो डिलीट करें, कोई और बात उसमें थी नहीं। जब वो आए हैं उस रात को, उसने सिर्फ यही बात की है, और उस पर हमने कहा कि डिलीट कर देंगे। अभी भी कहा, मैं ठीक कह है, रहा मैं हूँ, जाकर- अभी भी सुन मैं कह लीजिए, रहा हूँ, सुन- आमिर नाजी साहब सुन लीजिए। उस रात उन्होंने ये नहीं कहा कि तुम्हारा कोई गारंटी नहीं, कुछ नहीं, कुछ भी नहीं। दूसरे दिन जब आए हैं मेरे ब्रोड पे, वो उमर अबाब साहब के ब्रोड पे इस तरह की बात नहीं हुई, जब दूसरे दिन आए हैं मेरे ब्रोड पे, तब वो कहने लगे कि आमिर नजीर साहब को मुक्का याद आया है। मैंने कहा अच्छा कौन सा मुक्का? कहते हैं उनको चाहिए गारंटी। मैंने कहा ये मुक्का तो याद आया है जंग के बाद, अब उनको चाहिए कि ये मुक्का अपने मुंह पे मारें। लेकिन आप बड़े आदमी, अपने मुंह पे आप कैसे मार सकते हैं? मेरे मुंह पे मार दीजिए। ये दूसरे दिन की बात है। मुक्का याद आने के बाद जब आप लोगों ने कहा कि गारंटी चाहिए, तब आके उन्होंने कहा दूसरे दिन कि वो पैसे से मुकर गए। मैंने कहा क्यों? कहते उनको गारंटी चाहिए। मैंने कहा ये तो पहले थी नहीं, ये शर्त में। कहा पहले तो नहीं थी। ये है वो असल मसला, इसमें थोड़ा सा ख्यानत मत कीजिए मेरे भाई, दिन दहाड़े। जी आप वो मुक्का मुझे मार दीजिए, बात खत्म हो जाएगी, आप खाना खाइए। जी मोहतरम आमिर नजीर साहब। चले आप बड़े आदमी हैं, आप मुक्का भी नहीं मारते। इसमें कोई ऐसी बात है नहीं अब बहस करने वाली। ठीक है, आप जाके मशहूर कर दें कि उसको बाद में मुक्का याद आ गया, वो पैसे देने से भाग गया, वकील है, कंजूस है, उससे चवन्नी भी नहीं निकली। आप मशहूर कर दें, कोई मसला नहीं है। और कोई आप करना है तो कर लें। आमिर नजीर साहब, वैसे मैं आपको बताऊं, आपका दोस्त है, वो कहता है कि मैं आमिर नजीर साहब को बड़ा पसंद करता हूं। वो आगे ये भी कहता है कि आसकानी मैं तुमको भी बड़ा पसंद करता हूं। अकबर साहब, उन्होंने आपकी तरफ से $1 का ऐलान किया है, ये बात आपको बता दूं। जी ठीक है, ठीक है। और मैंने खाना खाना इजाजत है कि कोई और आपने शिकवा शिकायत करना? मैं मुझे अगर आप मुक्का मार के चले जाते, मेहरबानी तो- करें कि इस पे आपकी भी रिक्वेस्ट में, असल में ना आपको इसीलिए ऊपर बुलाया था। काफ़ी हो गया इस पे घंटों जो आप लड़ते हैं, और ये इसकी ह्यूमैनिटी की बुराड पे जो कल 3-4 घंटे अभी भी ना ना ना, वो छोड़ दीजिए, वो आप मुझे नसीहत मत कीजिए। मैं क्या करता हूं मुझे नसीहत मत कीजिए। ठीक है। जी जी, आप अपना जो है मुक्का है वो आप अपने मुंह पे तो नहीं मार सकते, मेरे मुंह पे मार के जाइए। जी पप्पू को तो आप बड़े शौक से कहते हैं मुंह काला कर दिया, मुंह काला कर दिया। इतनी बड़क मार के आपने मुंह काला नहीं किया। खाना खाइए आफियत के साथ। बहुत शुक्रिया। चलें फिर साहब, आप झगड़ा छोड़ दें, बस करें। शिकवा शिकायत कर लिया आपने।
जी उस्ताद मोहतरम। मैं निकलने लगा हूँ। कोई सैनी साहब की ब्राड से मुझे मैसेज कर रहा था, मैं निकलने लगा हूँ। रोमांटिक हाल वाली फिल्म ना चलाई बस हैं। नहीं नहीं मैं बंद कर देना उस्ताद मोहतरम, कहते उत्थे चल ही रहे चाहे तो बंद कर देना। वो तेरी मर्जी, लेकिन उन्होंने दोबारा फिल्म ना मैंने नजर आई। नहीं नहीं मैं ਅਫਗਾਨੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਵੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਲਾ ਦੇਣਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਤੇ ਦੁਬਾਰਾ ਪੈਨਲ ਤੇ ਜੇ ਕੋਈ ਕਰਦਾ ਗੱਲ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਤੇ ਲਾ ਦੇਣਾ ਉਹਨਾਂ, ਕੋਈ ਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਬੰਦਾ ਹੋਇਆ। ओके। ठीक है, अस्सलाम वालेकुम।